बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको ऐसे ही खुश रखे। दोस्तों बेशक अल्लाह ताला जिसे चाहता है गुनाहों की दलदल से निकाल कर हिदायत की राह दिखा देता है, और वही ज़िल्लत और गुमराही की गहराइयों में फंसा हुआ इंसान दूसरे इंसानों के लिए सच्चाई की शमा रोशन करने वाला बन जाता है। आज हम आपको ऐसे ही एक अमेरिकी मॉडल सारा बुकर के कबूल इस्लाम का ईमान अफरोज़ वाक़या सुनाने जा रहे हैं, जिसे न सिर्फ अल्लाह ताला ने हिदायत दी बल्कि इतनी ताकत और ज़ुर्रत भी अता की कि वो तमाम दुनिया के सामने अपनी इस हिदायत याफ्ता ज़िंदगी और ज़िल्लत और रुसवाई की ज़िंदगी का मुआवजना कर सके। दोस्तों हम बात कर रहे हैं एक मशहूर अमेरिकी फहश मॉडल सारा बुकर की। सारा बुकर अमेरिका का दिल कहलाए जाने वाले शहर न्यूयॉर्क में पैदा हुई। इनकी माँ का ताल्लुक इज़राइल के शहर तल अबीब से था। वो एक कट्टर यहूदी फैमिली से ताल्लुक़ रखती थीं और मुसलमानों और इस्लाम के सख्त मुखालिफ और दुश्मन थीं। मुसलमानों और इस्लाम के खिलाफ नाज़ेबा कलमात बोलना और इस्लाम दुश्मन एक्टिविटीज़ में हिस्सा लेना सारा बुकर का मामूल बन चुका था। आए दिन इनके इस्लाम मुखालिफ बयानात सामने आते रहते थे। मशहूर मॉडल और यहूदी तंजीम के साथ मुंसलिक होने की वजह से इनके इस्लाम मुखालिफ बयानात को सोशल मीडिया पर बहुत ज़्यादा वायरल किया जाता था। यहूदी अपने इस्लाम दुश्मनी में इस मशहूर मॉडल के बयानात को मुसलमानों के खिलाफ गैर मुस्लिमों के दिल में नफ़रत और बुग़्ज़ पैदा करने के लिए इस्तेमाल करते थे, लेकिन शायद वो ये नहीं जानते थे कि यही फेमस मॉडल जिसके ज़रिए वो लोगों के दिलों में मुसलमानों और इस्लाम के खिलाफ मनफी ख्यालात डालने में मशरूफ़ हैं, एक दिन यही मॉडल अपने फैंस के सामने इसी इस्लाम और मुसलमानों के हक़ में बोलते हुए नज़र आएगी, और अल्लाह ताला इसके इस्लाम के खिलाफ पब्लिसिटी को इस्लाम के हक़ में कर देगा। अपने एक इंटरव्यू में सारा बुकर ने कहा कि आम अमरीकी लड़कियों की तरह मेरी ज़िंदगी का मकसद भी सिर्फ अपने हुस्नों को निखारना और इसे मज़ीद बेहतर बनाना था। इनका ताल्लुक़ एक स्ट्रॉन्ग फाइनेंशियल बैकग्राउंड रखने वाली फैमिली से था और इन्हें ज़िंदगी की तमाम सहूलियात मुयस्सर थी। वो एक ऐसी ज़िंदगी गुजार रही थी जिसका हर शख्स ख्वाब देखता है। जवानी में कदम रखते ही इसने अमेरिका के शहर फ्लोरिडा में मियामी के साहिल पर रिहाइश इख्तियार कर ली। अमेरिका में रहने वाले दूसरे नौजवानों की तरह ही एक आज़ाद और मॉडर्न माहौल में ज़िंदगी गुजारना इनका ख्वाब था। इंटरव्यू में सारा बुकर ने कहा कि साहिल समुंदर के करीब रहना, नए नए ब्रांड के लिबास पहनना, नया से नया फैशन अपनाना ताकि लोगों की नज़रों में मुनफरिद और बुलंद नज़र आ सकूं और लोगों की तवज्जो हासिल कर सकूं, सिर्फ यही मेरा ख्वाब था। क्योंकि मुझे बचपन से ही हर चीज़ मुयस्सर थी, कोई भी ऐसी चीज़ ना थी जिसके हुसूल के लिए सारा बुकर जद्दोजहद करे। सिर्फ शोहरत और दौलत हासिल करना ही उसके ज़िंदगी का मकसद था, और इस मकसद को हासिल करने के लिए वो किसी भी हद तक जा सकती थी। सारा बुकर ने मज़ीद बताया कि मेरी ख्वाहिश थी कि हर कोई मेरी खूबसूरती और मेरी इनफरादियत की तारीफ़ करे। इस मकसद के लिए सारा बुकर घंटों सैलून ट्रीटमेंट और जिम के चक्कर लगाने में मशरूफ़ रहती और कई कई घंटों अपने लिबास के इंतखाब में मशरूफ़ नज़र आती जो इसे सबसे अलग दिखा सके। अपनी खूबसूरती, आज़ाद ख्याल फितरत और बेतहाशा दौलत की वजह से वो फैशन इंडस्ट्री में एक नया मुकाम हासिल करने में कामयाब हो गई। हर नया आने वाला ब्रांड अपने ब्रांड एम्बेसडर के तौर पर सारा बुकर को पसंद करता और इसे अपने ब्रांड की पब्लिसिटी के लिए बड़े बड़े ऑफर्स देने के लिए तैयार नज़र आता। सारा बुकर ने बड़ी अक्लमंदी के साथ इन तमाम ऑफर्स को अवेल करते हुए फैशन इंडस्ट्री में एक नाम पैदा कर लिया। वो अमेरिकन फैशन इंडस्ट्री का एक अहम हिस्सा बन चुकी थी। दुनिया की हर चीज़ उसके पास मौजूद थी, सिर्फ एक चीज़ उसके पास ना थी, वो था सुकून और रूह का चैन, जो इसे दुनिया की सबसे मॉडर्न और ताकतवर मुल्क की सबसे बेहतरीन सुपरस्टार मॉडल होने के बावजूद भी मुयस्सर ना थी। क्योंकि अल्लाह के हुक्म के मुताबिक सुकून तो सिर्फ उसके जिक्र में है। लेकिन उस वक्त सारा बुकर इस हकीकत से नावाकिफ थी। इन्होंने ज़िंदगी की मादी चीज़ों में सुकून हासिल करने की बहुत कोशिश की। इन्होंने ख्वातीन के हुकूक के लिए काम करने वाली मुख्तलिफ तंजीमों के साथ काम करना भी शुरू कर दिया, जिसमें वो अक्सर बेशतर सोशल मीडिया पर ख्वातीन के हुकूक के लिए काम करती और बयानात देती हुई नज़र आती। इनके मुताबिक मुस्लिम ख्वातीन एक टेंट पहनकर बाहर निकलती हैं और उनके महरम मर्द, भाई या शौहर घर में उन पर तशद्दुद करते हैं। इनके नज़दीक मुसलमान औरतें जाहिल और पसमंदा बैकवर्ड हैं। इनका ख्याल था कि वो इसी जहालत और पसमानदगी से मुसलमान ख्वातीन को बाहर निकालेंगी। ये सुकून की तलाश में मारी मारी फिरती रहीं, लेकिन इन्हें कभी सुकून न मिल सका। इन्होंने इसी सुकून की तलाश में नशा करना भी शुरू कर दिया। लेकिन सारा बुकर का कहना था कि जब शराब का नशा ख़त्म हो जाता फिर वही बेकली और बेचैनी उसके ज़िंदगी का हिस्सा बन जाती। इनका कहना था
کہ جب انہوں نے سوشل ایکٹیوسٹ کے طور پر کام کرنا شروع کیا تو خواتین کے حقوق کے بارے میں آگاہی حاصل کرنے کے لیے انہوں نے دوسرے مذاہب کا مطالعہ کرنا شروع کر دیا۔ اسی ضمن میں جب انہوں نے قرآن پاک پڑھنا شروع کیا تو سب سے پہلے قرآن پاک کے جس چیز نے سارا بکر کو متاثر کیا وہ اس کا اسلوب بیان تھا۔ انہوں نے مسلم ایسوسی ایشن سے رابطہ کر کے قرآن پاک کے مختلف زبانوں میں ترجمے حاصل کیے اور ان کا تفصیلی مطالعہ کرنا شروع کر دیا۔ وہ جیسے جیسے قرآن کا مطالعہ کر رہی تھی اس پر اس حقیقت کا انکشاف ہو رہا تھا کہ جس سکون کی تلاش میں وہ برسوں سے دھکے کھا رہی ہے وہ سکون تو یہاں میسر ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ مجھے ایسا محسوس ہونے لگا جیسے مجھے میرے سارے سوالوں کے جواب مل رہے ہوں، میرے جسم اور روح کو اس کی غذا مل رہی ہو۔ خالق اور مخلوق کے ساتھ تعلق کی حقیقت سارا بکر پر واضح ہو چکی تھی۔ بہت سے ایسے منفی خیالات اور افکار جو اسلام کے بارے میں یہودی تنظیموں نے اس کے ذہن میں بٹھا رکھے تھے اس کی حقیقت اس پر عیاں ہو رہی تھی۔ سارا بکر کا مزید کہنا تھا کہ جیسے جیسے اسلام کے بارے میں جانتی گئی تو انہیں ایسا محسوس ہونے لگا کہ جیسے آہستہ آہستہ ان کی بے چینیاں کم ہونے لگی ہیں۔ قرآن پاک کے مطالعے کو شروع کیے ہوئے ابھی کچھ ہی عرصہ گزرا تھا کہ انہوں نے مسلمان ہونے کا فیصلہ کر لیا۔ مسلمان ہونے کے بعد سب سے پہلا کام جو سارا نے کیا وہ یہ تھا کہ انہوں نے اپنے لیے ایک عبایا اور حجاب خریدا۔ اس نے اپنے ایک انٹرویو میں بتایا کہ جب وہ پہلی بار عبایا اور حجاب پہن کر باہر نکلی تو اس نے اپنے اندر تک سکون محسوس کیا، ایسا سکون جو انہوں نے زندگی میں پہلے کبھی محسوس نہیں کیا تھا، کیونکہ اس وقت وہ اپنے خالق کی رضا کے لیے لباس پہنے ہوئے تھی۔ بڑے سے بڑے برانڈڈ اور فحش کپڑے پہن کر جب وہ باہر نکلتی تھی تو اسے اپنے اوپر پڑتی ہوئی نظریں ایسے محسوس ہوتی تھیں جیسے کہ کسی شکاری کی اپنے شکار پر پڑنے والی نگاہیں ہوں۔ لیکن جب وہ اپنے خالق کا پسندیدہ لباس پہن کر باہر نکلی تو انہی نظروں میں سے انہیں اپنے لیے عزت اور فضیلائی نظر آئی، اور اس چیز نے ان کے دل اور روح کو سکون سے بھر دیا۔ ایک ایسی سپر ماڈل جو عورتوں کی آزادی کو محض برانڈڈ اور سہج لباس پہننا اور نائٹ کلب میں جانا ہی تصور کرتی تھی، آج اصل میں عورتوں کی آزادی سے آگاہ ہو چکی تھی۔ وہ یہ جان چکی تھی کہ عورتوں کی جس آزادی کے نعرے ہم لگا رہے ہیں وہ ان چیزوں میں نہیں ہیں، بلکہ عورتوں کے وہ تمام حقوق اسلام عورتوں کو 1400 سال پہلے ہی دے چکا ہے۔ لیکن ہمارے معاشرے پر تسلط رکھنے والے اسلام دشمن عناصر ان حقوق کی بھیانک شکل بنا کر پیش کرتے ہیں۔ دوستو، آپ جانتے ہیں کہ غیر مسلم معاشرے کا حصہ ہونے اور یہودی تنظیموں کے ساتھ کام کرنے کی وجہ سے سارا بکر کے لیے یہ آسان نہیں تھا کہ جس یہودی مذہب کے لیے وہ دنیا کے سامنے بات کرتی آئی ہے اسی کے خلاف بات کرنا اور اسلام دشمن عناصر کی موجودگی میں اسلام کے حق کے لیے بولنا یہ اپنے آپ میں بہت مشکل ہے۔ لیکن جب اللہ تعالیٰ ہدایت کے راستے پر چلاتا ہے تو اتنی ہمت بھی پیدا کرتا ہے کہ انسان اس راستے پر آنے والی رکاوٹوں کا سامنا کر سکے۔ سارا بکر نے بھی جب اسلام قبول کیا تو انہیں بے پناہ رکاوٹوں کا سامنا کرنا پڑا، لیکن انہوں نے بڑی ہمت اور حوصلے کے ساتھ نہ صرف اس کا مقابلہ کیا بلکہ اپنے آپ کو اتنا مضبوط بنایا کہ سوشل میڈیا پر تمام دنیا نے اسے حجاب اور عبایا پہن کر اسلام اور مسلمان عورتوں کے حق میں بات کرتے ہوئے دیکھا، جس سے تمام فیشن انڈسٹری اور یہودی نام نہاد عورتوں کے حقوق کی تنظیمیں حیران رہ گئیں۔ سارا بکر نہ صرف اسلام کے راستے پر قائم رہی بلکہ انہوں نے اسے مزید آگے بڑھانے کا بھی فیصلہ کیا۔ سب سے پہلے انہوں نے ایک مسلمان مرد کے ساتھ نکاح کیا جس نے ایک مشہور ماڈل کو دنیا کی ناپاک اور غلیظ نظروں سے ایک عزت دار مسلمان عورت میں بدل دیا۔ اس نے اسلام کے بارے میں مزید جاننے کے لیے 10 سال مصر میں رہائش اختیار کی اور اسلامی تعلیمات سے فیض حاصل کرنے کے بعد وہ اپنے ملک واپس لوٹ آئی۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ایسی ہدایت نصیب فرمائے کہ ہم بھی اللہ اور اس کے رسول کے احکامات پر زندگی گزارنے والے بن جائیں۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں کہ ایک پروفیسر جو قرآن کو صرف اس لیے پڑھ رہا تھا تاکہ اسے بورنگ ثابت کر سکے، لیکن پھر قرآن کے چند صفحوں کو پڑھ کر ہی ان کے ذہن میں ایسے ایسے خیالات آئیں کہ جنہیں جان کر آپ بھی حیران رہ جائیں گے۔ اسی لیے اگر آپ نے ابھی تک یہ ویڈیو نہیں دیکھا ہے تو اسے لازمی دیکھیں۔ اب ملتے ہیں آپ سے ایک اور نیو مسلم کی سٹوری کے ساتھ، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔